फर्स्ट टाइम व्हाइट हाउस के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप जो अगेन एक ऐसे इंसान के तौर पे सामने आए हैं जो अपने डिसीजंस मजबूत लेते वक्त ट्रेडिशंस का इतना ज़्यादा ख्याल नहीं करते। प्रेसिडेंट ट्रंप का आर्मी चीफ फील्ड मार्शल को स्ट्रॉन्ग लीडरशिप ऑफ द रीजन करार देना ये बहुत अहम चीज़ है, बल्कि एतराफ़ करते हुए यहाँ तक कहना कि मेरे से आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं ईरान। मोदी अलायंस है और रॉ इनके साथ मिलके इन्होंने अपने मुल्क को डिस्टेबलाइज तो कर दिया ना। आज़ाद कास्ट में खुशामदीद। मैं हूँ अरहम खान और आज हम बात करेंगे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे अमेरिका के हवाले से, उसके बाद क्या पाकिस्तान को कामयाबियाँ मिली, इसके अलावा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो नामजदगी की है हुकूमत पाकिस्तान ने नोबेल इनाम के लिए, उसके क्या फ़वाइद होंगे। इसके अलावा इंटीरियर मिनिस्टर भारत के अमित शाह ने ये कहा है कि इंडस वाटर ट्रीटी को वो कभी रिस्टोर नहीं होने देंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं खुर्रम रोकड़ी साहब, उनसे हम इन तमाम सवालात के जवाबात लेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। माय प्लेजर जी। वालेकुम सलाम। सर, दौरा अमेरिका फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, क्या अहम चीज़ें सामने आई हैं? देखिए हरम, तारीखी नौइयत का अमेरिका की तारीख को हज़ारों साल नहीं है, अमेरिका की तारीख को यही 150-200 साल की तारीख है, लेकिन बड़ी जानदार तारीख है। और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के अंदर ना सिर्फ तसल्लुत कायम किया उस मुल्क में, और वो वर्ल्ड सुपर पावर के तौर पे भी आया। तो उस पूरी जो अमेरिकन हिस्ट्री है, इंटरेस्टिंग हिस्ट्री भी है, इस पर फिर बाद में किसी दिन बात हो सकती है, लेकिन उस पूरी हिस्ट्री में ये वाला प्रेसिडेंस नहीं था। फर्स्ट टाइम व्हाइट हाउस के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप जो अगेन एक ऐसे इंसान के तौर पे सामने आए हैं जो अपने डिसीजंस मजबूत लेते वक्त ट्रेडिशंस का इतना ज़्यादा ख्याल नहीं करते, और एक स्लोगन ही अडॉप्टेड कि मैंने अमेरिका को मजबूत करना है। तो अब प्रेसिडेंट ट्रंप की जितनी भी एक्टिविटी है वो एक तो अमेरिका को मजबूत करने के लिए, आप कोई भी देखेंगे। दूसरा, उन्होंने कहा कि मैं एंटी वॉर हूं, दो चीजें। और तीसरा, वो अपने दोस्तों के साथ जो समझता है कि ये अमेरिका को भी फायदा दे सकते हैं, वो अपने उन दोस्तों के साथ दोबारा ठीक तरीके से रवाबित बढ़ा रहा है। पाकिस्तान अमेरिका के साथ बहुत, जैसे हमारी हिस्ट्री भी कोई हज़ारों साल की नहीं है, 47 के बाद की, हमारा लिंक विद अमेरिका बहुत स्ट्रांग रहा। एक टाइम ऐसा आया कि इंडियंस ने बहुत बड़ा डेंट डाला और इंडियंस ने पाकिस्तान को पुश भी किया, बल्कि इंडियन डायस्पोरा ने वहाँ पर स्पेनॉज एक्टिविटीज़ करते हुए पाकिस्तान को डैमेज भी किया। तो ट्रंप के आने के फौरन बाद अमेरिका के और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं, एक तो नज़र जो आता है वो हील हुए। ट्रंप ने इंडिया को साइडलाइन किया और दोबारा पाकिस्तान के साथ स्टैंड लिया। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप का आर्मी चीफ फील्ड मार्शल को स्ट्रॉन्ग लीडरशिप ऑफ द रीजन करार देना ये बहुत अहम चीज़ है। अब एक चीज़ है कि क्या हम ये तो हमारे से दोस्त पूछते थे ना, हम कहते थे कि देखें ये दौरा, जब ये मुलाकात हुई, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप एक ऐसा आदमी है जो 2 मिनट में पर्सनैलिटी को जज करता है। 78 years old आई थिंक दिस मच। तो और वो क्योंकि इधर से जो गया, उनके पास रिपोर्ट तो पहुंची होगी कि ये पर्सनैलिटी ऐसे है, आपने पाकिस्तान भारत जंग में भी साबित कर दिया। तो हम अक्सर कहते हैं कि पाकिस्तान फॉर्चुनेटली मजबूत हाथों में है। मजबूत हाथ कौन से हैं? मजबूत हाथ यही होते हैं। तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने ना सिर्फ इंडोर्स किया स्ट्रेंथ एज ए पर्सनैलिटी ऑफ फील्ड मार्शल को, उन्होंने कहा कि मेरे लिए ऑनर की बात है कि मैं आपसे मिल रहा हूं। ये कोई छोटी चीज नहीं है। दुनिया, बड़ी बड़ी दुनिया व्हाइट हाउस में जाके रुसवा होके निकली है प्रेसिडेंट ट्रंप से, और किसी को परवाह भी कोई नहीं है, क्योंकि अमेरिका है। तो उन तमाम हालात में प्रेसिडेंट ट्रंप का एज ए पर्सनैलिटी फील्ड मार्शल को ना सिर्फ सराहना, बल्कि एतराफ़ करते हुए यहाँ तक कहना कि मेरे से आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं ईरान को। उसकी वजह यह है कि ही नोज के ये मुल्क इस वक्त ना सिर्फ मजबूत हाथों में है, बल्कि सिंसियर लीडरशिप के हाथों में है। जो वो मशवरा देंगे वो कोई ऐसा नहीं होगा कि फॉर हिम बुरा होगा, रीजन के लिए बुरा होगा। तो ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है पाकिस्तान के लिए। मुल्क तरक्की करते ही तब है जब लीडर्स ठीक हों। तो इस मुलाकात को पूरी दुनिया देख रही है कि ये बहुत एक डिफरेंट किस्म का मैसेज दिया है
اور پاکستان بائی دا وے ڈیزرو کرتا ہے کہ پاکستان کی عزت ہو, اور ہمیں یہ فخر ہے کہ پاکستان کو جو مقام ہماری خواہش تھی وہ ملا الحمدللہ. سفارتی محاذ پر پاکستان کو اتنی اہم کامیابیاں ملی ہیں, بھارت کو ہضم ہو پائے گا؟ ناٹ ایٹ آل. بھارت کو اس وقت ان کے پورا جو آپ دیکھیں گے جو کالمسٹ ہے, جو مودی کا رائٹ ہینڈ ہے, لیفٹ ہینڈ ہے, مودی ہم سیلف, ان کی موومنٹس کو دیکھ لیں تو تمام چیزیں ان کی شیکی نظر آ رہی ہیں. وہ تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے نا, وہ تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ پاکستان کو ان کو برابر کھڑا کیا جائے گا. برابر تو چھوڑے نا, تو ٹرمپ نے تو کندھے کے اوپر بھی 2 ہاتھ پاؤں مارے اور سر کے اوپر بھی مار کے اس کو پریس کر دیا نیچے, اور آپ کو اس نے معزز قرار دے دیا. ہضم کدھر سے ہوں گی, اور گند کرنے کی کوشش کریں گے لیکن جرت کر نہیں سکیں گے. دس از واٹ آئی تھنک. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو حکومت پاکستان نے نوبیل پرائز کے لیے نامنیٹ کیا ہے, اس کے کیا فوائد ہوں؟ ویری وائزلی پاکستان ڈیڈ دیٹ. اور ٹرمپ کا جو بیسک سلوگن آف الیکشن تھا کہ جنگوں کے میں خلاف ہوں, اور کوئی بھی جو جنگ ہے وہ آپ کو سوٹ نہیں کرتی, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کو اس چیز کے لیے نامنیٹ کیا جائے. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ پاکستان کو اور پاکستان کی لیڈرشپ کو آؤٹ آف دا وے کہا جائے گا کیونکہ ان کے پریسیڈنٹس نہیں تھے ایسے, جب وہ آپ کو انڈورس کر رہا ہے آپ کی اسٹرینتھ کو, اور دنیا پر وہ ثابت کر رہا ہے کہ آپ کی لیڈرشپ اسٹرانگ لیڈرشپ ہے, تو ہم نے بھی بہت اچھا کیا کہ ہم نے مین آف پیس کو نوبیل پرائز کے لیے جب نامنیٹ کیا. اور ٹرمپ احسان بھولنے والا آدمی نہیں ہے, وہ کبھی بھی احسان نہیں بھولے گا کہ اس کی ساری کاوشوں کو جب بہت سارے لوگ کرٹیسائز کر رہے تھے تو پاکستان وہ ملک تھا جس نے انڈورس کیا. یہ پاکستان نے بہت اچھا کیا. جی, بھارت میں بھی بہت ساری تبدیلیاں ہم دیکھ رہے ہیں, کیا بھارت میں فوج اور حکومت ایک پیج پر لگ رہی ہے؟ میرا خیال ہے ناٹ اونلی فوج, بھارت کی بیوروکریسی سے لے کے, بھارت کی جوڈیشری سے لے کے, بھارت کی افواج, یہ ساری کی ساری ڈسٹرب ہونی چاہیے لاجیکلی, کیونکہ جو کچھ مودی نے ملک کے ساتھ کر دیا ہے اور جو ڈیمیج ملک کو ہو چکا ہے, اور پھر بھارت ایک سیکولر ملک ہے. بھارت کی بقا اس میں ہے کہ اس کے اندر رہنے والے مسلمان, عیسائی, جو دوسری ہیں ان کو ان کے رائٹس دیے جائیں. تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم یہ جو RSS اور یہ جو مودی الائنس ہے اور را ان کے ساتھ مل کے انہوں نے اپنے ملک کو ڈیسٹیبلائز تو کر دیا نا. تو افواج جس ملک کی بھی ہوں وہ اپنی ریاست کے لیے بہتری سوچتی ہیں, تو اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ افواج انڈیا کی, ہم بالکل نیوٹرل ہو کے بات کریں کہ انڈین آرمی ڈیفینیٹلی یہ سوچ رہی ہوگی کہ ان کی آرمی کو بھی تباہ کر دیا, امیج بھی تباہ کر دیا, اکانومی بھی آگے, لا اینڈ آرڈر ملک کے اندر نفرت پھیلا دی. تو افواج ہمیں یہ نظر آ رہا ہے ان کی کچھ چیزوں سے کہ ان کی افواج اور پریزیڈنٹ گورنمنٹ کے درمیان بہت زیادہ گیپ بن چکا ہے, کیونکہ مودی نے اپنی فوجوں کو رسوا کر دیا. اب ہمارا ایشو کیا ہوتا ہے, میں ایز اے پولیٹیکل پرسن ایک پولیٹیکل پارٹی سے کیوں جدا ہوتا ہوں کہ دیکھو یہ لائن کراس نہ کرو, تم جب افواج کو ڈیمیج کرو گے تو ملک ڈیمیج ہوگا. تو مودی نے تو کر دیا, تباہ کر دیا, تو افواج ڈیفینیٹلی ڈسٹرب ہیں. مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سفارتی تنہائی نے بھارتی فوج کو مجبور کیا کہ وہ مودی سے متنفر ہو. یس, سفارتی تنہائی, سفارتی ایک علیحدہ چیز ہے, اس کے اپنے ایکشنز, اور اسپیشلی یہ جو آپ کی جنگ ہوئی ہے, جب آپ نے اس جنگ میں بھارت کو بہت پراپرلی فکس کر دیا اور بھارت اس کے اندر شدید شکست اور ہزیمت کا اس کو سامنا ہوا, تو اس پہ فوج کو تکلیف تو ہوگی. ایک بیان آیا ہے انٹیریئر منسٹر انڈیا امت شاہ نے کہا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کو ہم ریسٹور نہیں ہونے دیں گے, اس پہ کیا کہیں گے؟ امت شاہ اور مودی یہ دو اچھے کریکٹرز ہیں بھارت کو تباہ کرنے کے لیے. چلتی رہی چیزیں, ان کا جو پہلے تھا اچھا فائدہ اٹھایا, جو ایک منموہن سنگھ کی پالیسیز کا انہوں نے فائدہ بہت اٹھایا, لیکن امت شاہ کا یہی بیان اگین مودی اور اس کی گورنمنٹ کو نقصان پہنچانے کے لیے کافی ہے, کیونکہ یہ بیان اس کا دنیا کے رائج طریقہ, دنیا کے جو رائج اصول, لاز, ان تمام سے ہٹ کے. تو یہ بائی لیٹرل نہیں رہا, یہ چلا جائے گا یونی لیٹرل میں. اسی طرح کشمیر آ جائے گا یونی لیٹرل کے اندر. تو امت شاہ ٹھیک بندوبست کر رہے ہیں مودی کا, تو امت شاہ ول انشور کہ مودی از گون ونس اینڈ فار آل. آئی تھنک سو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. آزاد پوڈ سے آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.